बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ हो। और ट्विटर डाउन करने से थोड़ी कुछ होता है, जो रात को आपने किया, लेकिन तीर निकल चुका है और तीर मौलक है और इस तीर को पकड़ना नहीं है। जी हाँ, इस तीर से बचना है और ये गाइडेड तीर है। इसको हर एक का पता कि मैंने कहाँ कहाँ जाके लगना, और लग रहा है। पूरी थरतल्ली है जी, पूरी थरतल्ली। किसी के वहम गुमान में भी नहीं था कि कमिश्नर रावलपिंडी जो है वो इस तरह का बयान देंगे, इस तरह का इतराफ़ी बयान करेंगे, वो इस तरह का इतराफ़ जुर्म करेंगे। किसी के वहम गुमान में था। ये सब ड्रामेबाजी है। ये कहना कि भाई उनका ज़हनी तवाज़ुन सही नहीं है, वो डिप्रेशन में थे, ये कोई दबाव था उनके पार। किसका दबाव था? किसका डिप्रेशन था? सच बोलने में किसका दबाव होता है? उसका डिप्रेशन किस चीज़ का होता है? ठीक है, वाकई अगर कोई गैरतमंद आदमी हो ना, तो वाकई उससे कोई गलत काम हुआ, उसका जी करता है कि मैं अपना नुकसान कर लूँ या दुनिया को बता दूँ। शुक्र उन्होंने अपना नुकसान नहीं किया, दुनिया को बता दिया कि मेरे साथ किसने क्या करवाया। और ये गैर मामूली चीज़ थी। मैंने बोला किसी के वहम गुमान में नहीं था। इसी वजह से रात गए तक दफातर भी खुले हैं, इजलास भी हुए हैं और बड़ी ज़बरदस्त मीटिंग हुई है। और तो और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइज ईसा, जिन पर इल्ज़ाम लगाया कि मेरे साथ उनको भी चौक पे लटकाया जाए, कचहरी चौक के, जी हाँ, उनको भी बाकायदा तौर पर डिफेंसिव किया और उन्होंने मीडिया का बाकायदा सहारा लिया। उनको मीडिया से गुफ्तगू करना पड़ी, मामले पर अपना मौक़िफ़ देना पड़ा कि सबूत को सामने लाएं। लेकिन सर, इसका मतलब है ये सारा मामला इतना सादा नहीं है। चीफ जस्टिस तक ने सबूत मांग लिए, तो आज खुद नोटिस तो उन्होंने नहीं दिया। 5 जजेस ने मिलकर मीटिंग भी की थी। लेकिन मुझे इसका पूरा यकीन है कि बरोज़ पीर, जो एक अहम तरीन समात है ना इस इलेक्शन के नतायज को कलदम करने के हवाले से, जो 3 रुकनी बेंच है और काजी फाइज़ साहब उसकी सदारत कर रहे हैं, उसके साथ ही इस केस को लिया जाएगा। ठीक है जी, ये बात आप जहन में रखें। इसी दौरान ना रात गए, मैंने कहा दफातर भी खुले, इजलास भी हुए। इलेक्शन कमीशन में आम तरीन इजलास हुआ, जिसकी सदारत ना चीफ इलेक्शन कमिश्नर कर रहे। अब आप ज़रा से ये चेक करें, उसका एलामिया आया, फैसला किया गया जी कि सबसे पहले चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा पर जो लियाकत अली चट्ठा साहब ने जो इल्ज़ाम लगाया ना कमिश्नर ने, उसको मुस्तरद करते हैं। एक अदद आला सतही कमेटी इंक्वायरी की बनाई गई है सर, और जिसकी सदारत सीनियर मेंबर इलेक्शन कमीशन करेंगे, और कमेटी में सेक्रेटरी, स्पेशल सेक्रेटरी, एडिशनल डायरेक्टर कानून शामिल है। भाई ये अपने ही सेक्रेटरी, अपने ही चीफ के मुतालिक इंक्वायरी करेगा? कहेगा सिकंदर सुल्तान राजा साहब ने किस वक्त कहाँ क्या क्या किया? अच्छा ठीक है, शफाफियत इंतहा पे पहुंच चुकी है अपने। कहा गया है कि ये कमेटी रावलपिंडी के आरओस और डीआरओस, जिनके ऊपर जिनसे माफी मांगी है कि ये लोग रो रहे थे चीफ कमिश्नर के सामने कि सर हमसे ये काम ना करवाया, उन्होंने कहा मेरे हुक्म पर, कि मुझे आगे से हुक्म था, मैंने ये काम उनसे करवाया, 70-70 हज़ार की लीड वालों को हराया। उन सब से पूछेगा जी, उनके बयान रिकॉर्ड करेगा, और रिकॉर्ड करने के 3 दिन बाद इलेक्शन कमीशन को रिपोर्ट पेश करेंगे। उसके बाद कमिश्नर रावलपिंडी के खिलाफ कार्रवाई होगी। भाई ये इस कमेटी की डोमेन है। उसके बाद इस कमेटी ने, यानी कमिश्नर रावलपिंडी जो अब नहीं रहे, ट्रांसफ़र हो गई उनकी, उनके खिलाफ ये कार्रवाई करेगा। तो पहले से ही, कल मैं आपको एक बात बता दूं, मैं खुद विटनेस हूँ, मीडिया में हूँ, बड़ी स्क्रीन पर आता हूँ, आपको पता है, कल पहले से ही अहकामात दे दिए गए थे पाकिस्तान के तमाम आरओस को और डीआरओस को, असिस्टेंट कमिश्नर और डिप्टी कमिश्नर्स को, कि आप सब ने स्टेटमेंट देनी है लिख के कि हमारे कमिश्नर का कोई ताल्लुक नहीं होता इस सिस्टम के साथ। वो किसने कहा? वो एक अलग बात है। ठीक है जी, मगर अब इन्होंने कहा नहीं, हम पहले उनसे रिपोर्ट लेके फिर आगे बात करेंगे। तो कल ये बात तो हो गई रात को, ये सारे अहकामात आए हुए थे, फिर टीवी पे टिकर्स भी चलाए गए, और जो सुरख पट्टी है ना वो बकायदा इस पर चलाई गई है। मैंने बोला किसी की तवक्को नहीं थी। सर हड़बड़ा गए हैं, आप यकीन जाने हड़बड़ा गए हैं। वो कहते हैं काटो और लहू रही, ये वाली पोजीशन चल रही है। और जबकि कमिश्नर रावलपिंडी, अब जाहिर बात है पाकिस्तान में रवाज नहीं है ना, रवाज वहाँ तो सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाते हैं। इस पैमाने पर आके बोलना, तो सर उनका इस्तीफ़ा मंजूर नहीं किया गया, और इस्तीफ़ा मंजूर नहीं किया गया, और इसकी बड़ी वजह है, लगता है इनको सज़ा बड़ी देनी है, क्योंकि नौकरी पर रहेंगे चंद हफ्तों की, तो नौकरी पर रहेंगे तो सज़ा देने में मज़ा आएगा, पर्क्स वगैरह, बाकी निशान इबरत बनाना बहुत चीज़ें होती है। तो नोटिफिकेशन जारी हुआ, उनकी जगह डीजी रावलपिंडी डेवलपमेंट अथॉरिटी जो है
محمد سیف ان کو تعینات کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ اچھا مزید سنیں جی، پاکستان تحریک انصاف کو آپ کو پتہ موقع مل گیا ہے، ان کے پاس تو سارے ثبوت بھی موجود ہیں، ان کے اہم قائدین کا، سینئر قائدین کا رات کا اجلاس ہوا، انہوں نے بڑی اہم پوزیشن لی، اور اس پوزیشن میں انہوں نے نہ صرف دھاندلی میں سہولت کاری اور عوام کے مینڈیٹ پر ڈاکہ ڈالنے پر معاونت پر سندھ اور پنجاب کے چیف سیکرٹریز کی فوری برطرفیوں کا مطالبہ کیا ہے۔ یہی نہیں، آئی جی سندھ اور آئی جی پنجاب کی بھی اس لاقانونیت پہ اپنا حصہ ڈالنے پر برطرفی کا انہوں نے مطالبہ کر دیا ہے۔ تو یہ ہے بڑی پوزیشن۔ انہوں نے کہا انہوں نے جمہوریت کو داغدار کیا ہے اور اپنے صوبوں میں لاقانونیت کے فروغ میں مجرمانہ کردار ادا کیا ہے، ان کا کڑا محاسبہ کیا جائے۔ سر ابھی تو عمران خان صاحب سے ملاقات نہیں ہوئی ہے ان کی، پیر سے ہیں ملاقاتیں، چیف کمشنر لیاقت علی چٹھا صاحب کی سٹیٹمنٹ کے بعد۔ ابھی تو خان صاحب نے بتانا ہے کیونکہ پی ٹی آئی کو کون سی گراؤنڈ پہ کس طریقے سے کھیلنا ہے، ملاقات ہوگی تو اس کے بعد خان صاحب کو مزید لڑنے کا جواز ملے گا، ان کو ڈرنا چاہیے۔ اچھا بہرحال ادھر پنجاب کی نگران حکومت ڈیفینیٹلی ذمہ دار ہے ساری انتظامیہ کے اندر، اس کو کہاں سے رکھ سکتے ہیں، اور وہ تو پہلے دن سے ہی ذمہ دار ہے، تبھی تو ماشاءاللہ اتنی اچھی کارکردگی پر 13 مہینے سے حکومت بھی کر رہے ہیں۔ تو جناب ہوا یہ کہ کمشنر راولپنڈی کے اعتراف جرم پر اب دھری بات جب تحقیقاتی کمیٹی بنائی جائے گی، اور تو اس میں پنجاب نے بھی بنائی ہے، وہ بھی ذرا اپنے اوپر کوئی کہے گا کہ میں نے کیا ہے، مگر اب چیک کریں جن پہ الزام لگا رہے ہیں نا وہی تحقیقاتی ٹیم بنا رہے ہیں۔ ایسے کبھی ہوتا ہے؟ نہیں، ہاں پاکستان میں ہوتا ہے۔ تو پنجاب حکومت کے ترجمان جو حامد میر کے بھائی بھی ہیں اور وزیر اطلاعات بھی ہیں عامر میر صاحب، وہ صحافیوں سے لڑتے ہوئے پائے گئے رات کو، اور ایسے لڑے، ایسے بھڑک کے لڑے جیسے بڑے بازار میں کسی نے ان کے کپڑے اتار دیے، آپ یقین جانیں ایسا لگ رہا تھا۔ اور پہلے تو انہوں نے کمشنر راولپنڈی کی سٹیٹمنٹ پر کل دوپہر سے چل رہا تھا، انہوں نے ان کو ذہنی مریض کہا اور کہا بڑا دباؤ ہے، ایسا بندہ ذہنی مریض ہوتا ہے۔ پھر میڈیا نے پوچھ لیا بھائی آپ نے ذہنی مریض کس طریقے سے کہا، آپ کی ایڈمنسٹریشن کے اندر ایک بندہ کمشنر ہے اور ذہنی مریض ہے آپ کہتے ہیں، آپ بتائیں آپ نے کیوں کہا ان کو ذہنی مریض ہے، آپ کو کیسے پتہ چلا وہ ذہنی مریض ہیں؟ اور اس پر وہ آگ بگولا ہوئے صحافی عادل چاہتے، ان کو باقاعدہ طور پر انہوں نے گالی دی، ان کو عمرانڈو کا پتہ نہیں کیا تھا، اور پھر فون بند کر کے بھاگ گئے۔ تو فرسٹریشن ہے سر، مجھے تو یہ بھی نہیں پتا کہ ان کی کیا قابلیت ہے جس کی بنا پر سوائے ایک یوٹیوب چلانے کے پی ٹی آئی مخالف، ان کی کیا قابلیت تھی مجھے نہیں اس بات کا پتہ۔ اور خود اپنے بھائی سے ہی پوچھ لیں، اپنے بھائی سے ہی پوچھ لیں ساری سچویشن پہ۔ تو بہرحال پتہ چل گیا کہ کیا کرائٹیریا ہے نگران حکومتوں کا۔ تو بہرحال اور اگر ثبوت، خود تو بھاگے، اور اگر ثبوت کمشنر نے پیش کر دی ہے، چیف جسٹس صاحب بلائیں گے تو صحیح، اگر جان کی امان پاؤں تو کچھ عرض کروں تو بلائیں گے، اگر بلا لیا تو مشکل ہوگا، لیکن اگر بلا لیا تو پھر ذہنی مریض تو یہ ہوئے نا۔ کیا خیال ہے عامر میر صاحب چیف کمشنر نہیں ہوئے؟ ایسے نہیں کوئی بات کرتا۔ تو میرا اسٹیک پہ تو ہے پوری نگران حکومت، ثبوتوں پہ آ جائے تو بنتا ہے ان کا۔ اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں قربانی ہونی ہی ہونی ہے، چاہے الیکشن کمیشن میں کسی کی ہوگی، چاہے آر اوز کی ہوگی، یا وہ تو گئے نا چیف راولپنڈی چیف کمشنر، وہ کر دیا، بتا دیا، اپنی قربانی دے دی کہ بھائی میں سکون کی موت مرنا چاہتا ہوں، یہ اعتراف کر کے۔ قربانی ہونی ہے، کس کی ہونی ہے، کس کا قد کاٹ ہوگا یہ دیکھنا ہے۔ ہاں ادھر فیصل واڈا صاحب کو کل پلیس کیا گیا باقاعدہ کہ آپ ذرا جواب دینا، جو ایک دن پہلے نون لیگ نے کہا تھا، بیانیہ یہ تھا کہ ہم حکومت نہیں لینا چاہتے، ان کو حکومت لینے دیں جنہوں نے لینی ہے۔ تو فیصل واڈا صاحب کے ذریعے جواب دلوایا گیا۔ کل پروگرام میں کہتے ہیں وہ سعد رفیق نے کہا تھا نا یہ کانٹوں کا تاج ہے پہنایا جا رہا ہے، ہم کیسے پہن لیں؟ تو پوچھ لیا اینکر نے فیصل واڈا صاحب سے کہ وہ جو تاج کانٹوں کا پہنایا جا رہا ہے اس کا کیا کرنا ہے؟ کہتے ہیں تاج پہنایا نہیں جا رہا کانٹوں کا، نون لیگ کو اس کے اوپر بٹھایا جا رہا ہے، اس لیے چیخیں تو نکلیں گی۔ اور نے کہا سارے مل کر بٹھا رہے ہیں، بیٹا بٹھانے والے بھی تگڑے ہیں نا۔ ہاں جی، اور شہباز شریف کا بھی انکار کرتے بیٹھنے سے، چاہے کانٹوں والا تاج ہو، وہ تو انکار نہیں کرتے۔ اور دونوں بھائیوں میں یہی تو لائنس ہی تو مختلف ہے سر، اور اسی وجہ سے ساری پوزیشن ہے۔ بہرحال مجھے ایسا لگتا ہے
کمشنر راولپنڈی کی جو سٹیٹمنٹ ہے نا، جس میں 13 قومی اسمبلی کے حلقوں کا پورا پوسٹ مارٹم کیا اور 27 صوبائی اسمبلی پنجاب کا پوسٹ مارٹم کیا، وہ بھی بتایا تاج پہننا ہے کہ نہیں پہننا، نہیں تو حقیقت یہ ہے. کیا خیال ہے؟ کمنٹ سیکشن میں مجھے ضرور بات کریں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.